बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। अब मैं ये कह सकता हूं कि मोमेंटम वहां पहुंच गया जहां पे अली अमीन गंडापुर साहब ने सरेंडर किया था, यानी मामला वहां तक पहुंच गया। अब उतनी बड़ी तादाद में लोग दोबारा मोबिलाइज हो चुके हैं। अब इस तादाद को बढ़ाना है, इसको दुगना करना है। क्या ये जो मौजूदा टीम है वो कर पाएगी? वो तो बहुत एनर्जेटिक है, नौजवान है, वो रोजाना कोई ना कोई एक्टिविटी करते हैं। ना सिर्फ उन्होंने सूबे की परफॉर्मेंस से साबित किया कि वो बाकी सूबों से बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं, बल्कि साथ ही साथ उन्होंने अपनी सियासी एक्टिविटीज को भी कई गुना तक बढ़ाया और बड़ा शानदार उन्होंने काम करके दिखाया। बड़े घाघ और पुराने सियासतदानों का इन्होंने मुकाबला किया नौजवानों की इस टीम ने, और इमरान खान साहब ने इस टीम पर भरोसा भी किया है। अब जनाब जो हरिपुर के मनाजिर हैं वो तो ये बता रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा एक मरतबा फिर तैयार है। याद रखिएगा, जब ये क्राउड मालाकंड जाएगा ना, फिर आपको पता चलेगा, क्योंकि मालाकंड एक ऐसी जगह है जहां पे बहुत ताकत है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास। हजारा वो डिवीजन है या एबटाबाद हरिपुर जहां पे पीएमएलएन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बाकी है। वो इलेक्शन तो नहीं जीत पाएंगे, नवाज शरीफ खुद यहां से इलेक्शन हार गए, लेकिन किसी ना किसी सूरत में कुछ ना कुछ उनकी बाकियात हैं वहां पे। फॉर्म 47 ना मिले तो इलेक्शन नहीं जीत सकते, लेकिन फिर भी आप ये कह सकते हैं कि वो वहां एग्जिस्ट करते हैं। मगर दूसरी जानिब जो वहां से रिस्पांस मिला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को या सुहेल अफरीदी को, अब प्लान उनका यह है कि पूरा पाकिस्तान बंद करना है। वो जब कहते हैं ना कि हर चौक डी चौक, तो इसका एक मतलब है। इसका मतलब है कि अब डी चौक जाने की जरूरत नहीं है, हर चौक को डी चौक बनाने की जरूरत है। आप पाकिस्तान के हर चौक में बैठ जाएं, हर जगह पे निकल के बाहर आ जाएं और पाकिस्तान के अंदर जो है वो काम रोक दे पब्लिक। यानी प्लान ये है कि पाकिस्तान में काम रोक दिया जाएगा और पब्लिक कहेगी जी हम काम नहीं करते, हम ये बैठे हुए, जब तक आप मुल्क को सीधा नहीं करते ना, आप काम करने नहीं दे रहे, आप काम चलने नहीं दे रहे, एक एक करके हम सबको मार रहे हैं, तो हम इकट्ठे होके आ गए, इकट्ठे ही मार दो। तो मार तो नहीं सकता कोई इतनी बड़ी तादाद में करोड़ों लाखों लोगों को। तो लोग जब अपने अपने इलाके पर निकल के बैठते हैं ना, तो एसएचओ की, थानेदार की कभी भी जरूरत नहीं होती कि वो लोगों के सामने आ जाए। मुझे अच्छी तरह याद है, लाहौर शहर के अंदर जब अपनी गली में, अपने मोहल्ले में लोग निकलते हैं ना, तो पुलिस की जरूरत नहीं होती वहां पे आके मुदाखलत करने की। तो जब हर गली में, हर मोहल्ले में, हर इलाके में, हर चौक में डी चौक बनेगा और लोग निकलेंगे, जैसा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक प्लान है, तो फिर ये रियासत के पास किसी किस्म की गुंजाइश रहेगी नहीं। ये करेंगे क्या? ये सबसे पहले इंटरनेट बंद करेंगे। लोग जो है वो केबल वाला इंटरनेट इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे, जिसको आप पीटीसीएल कहते हैं, या दूसरा इंटरनेट, लोग वो इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद ये दूसरे मरहले में वो वाला इंटरनेट भी बंद कर देंगे। वो इंटरनेट बंद होने के बाद कम्युनिकेशन तकरीबन खत्म हो जाएगा। सिर्फ लाइनिंग वाले फोन अगर कहीं चल रहे होंगे तो चल रहे होंगे। तो कम्युनिकेशन खत्म होने का नुकसान सिर्फ लोगों को नहीं होगा, लोग तो बैठे रहेंगे या लोग इंतजार करते रहेंगे। तो क्योंकि कोई मारधार तो पाकिस्तान में हो नहीं रही, लोग पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं। अगर लोग घर भी चले जाते हैं, कम्युनिकेशन खुलती है, फिर बाहर आके बैठ जाएंगे। तो इनके पास इसका हल ही कोई नहीं है, पुरअमन एहतजाज से बड़ा बदला ही कोई नहीं कि आप पाकिस्तान को बंद करें। अगर ये पूरे पाकिस्तान में मुकम्मल तौर पे इंटरनेट बंद कर देते हैं, तो पाकिस्तान की तमाम एटीएम मशीनें, तमाम पाकिस्तान के बैंक, तमाम पाकिस्तान के अंदर जितने भी लोग पूरी दुनिया के साथ कनेक्टेड है, वो कनेक्टिविटी खत्म हो जाएगी। सिक्योर लाइनें एक दो है जो गवर्नमेंट और एस्टेब्लिशमेंट के पास है, उनके जरिए से वो राब्ते में तो रह सकते हैं बैनुल अक़वामी तौर पे, लेकिन पाकिस्तान के मीडिया के पास भी इंटरनेट नहीं होगा, पाकिस्तान के सोशल मीडिया के पास भी इंटरनेट नहीं होगा, और एक अजीबो गरीब सूरत पाकिस्तान में पैदा हो जाएगी। इस सूरत को कोई भी हुकूमत 4-5 दिन से लंबा नहीं खींच सकती। अभी ईरान ने कुछ अरसा खींचा, लेकिन साथ ही उन्हें वो खोलना पड़ गया। जैसे ही उन्होंने मुजाहरों पर कंट्रोल किया, उन्हें खोलना पड़ गया। लेकिन ईरान में पुरतशद्दुद मुजाहरे हो रहे थे और बाहर से स्पॉन्सर्ड थे। पाकिस्तान में तो लोग काफी अरसे से कोशिश कर रहे हैं कि इस रजीम से जान छूटे। तो ये है वो प्लान कि हर चौक डी चौक। तो जबरदस्त किस्म का रिस्पांस मिला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, खास तौर पे हजारा में, एबटाबाद में, हरिपुर में। और लोगों की अगर आप तस्वीर देखें या मनाजिर देखें तो आपको आइडिया हो जाता है कि तहरीक इंसाफ किस तरफ जा रही है और मोमेंटम किस तरह बन रहा है। दूसरा नाजरीन, जो वोटर की उम्र को लेकर कमरुज़्ज़मान कायरा साहब का भी एक बयान आ गया। यानी पीएमएलएन और उनके साथी और उनके रिपोर्टर्स वही तो बात कर रहे हैं, बार बार कर रहे हैं, और ये तजवीज बाकायदा ज़ेरे गौर है कि वोटर्स की जो उम्र की हद है उसको बढ़ा दिया जाए, 18 साल से बढ़ा के उन्हें कर दिया जाए
25 साल। देखिए इस हिसाब से एक अजीबोगरीब काम हो जाएगा। बहुत सारे वोटर ऐसे होंगे जिन्होंने 2024 में वोट डाला लेकिन अगले इलेक्शन में वो वोट नहीं डाल पाएंगे। फर्ज करें इलेक्शन आ जाता है 27 में, 28 में या 29 में, जब भी आता है, वो जब भी अगला इलेक्शन आएगा वो वोट नहीं डाल पाएंगे। जिन्होंने 2024 में वोट डाला वो 2026, 27, 28, 29 जब भी इलेक्शन होगा उसमें वोट डालने के अहल नहीं रहेंगे। और ये लाखों की तादाद में नौजवान होंगे जो 18 साल 19 साल के थे, उन्होंने वोट डाल दिया था लेकिन अब वो 22-23 साल के होने के बावजूद वोट नहीं डाल सकते क्योंकि ये 25 साल तक लेकर जाना चाह रहे हैं। पीपल्स पार्टी भी इसकी हमायत में आ गई। कमरुज़्ज़मान कायरा साहब ने कहा जी 18 साल के नौजवान के सियासी शऊर पे उन्होंने सवाल उठाया कि ये तो मंशूर तक नहीं पढ़ते तो ये कैसे फैसला करते हैं, हम भी इस उम्र से गुजरे हैं। तो कमरुज़्ज़मान कायरा साहब, मैं आपको 2 चैलेंजेस करता हूं। नंबर 1, बिलावल जरदारी की उम्र कितनी थी जब उसको एक पर्ची के ऊपर आपने अपनी पार्टी का चेयरमैन बना लिया था? बताएं ना जरा। आपने तो पूरी की पूरी एक पॉलिटिकल पार्टी एक कम उम्र नौजवान के हाथ में थमा दी थी। उसकी उम्र तो 25 साल नहीं थी, आपने पूरी पार्टी उसको दे दी थी एक ऐसी पर्ची के ऊपर जिसकी कोई क्रेडिबिलिटी भी नहीं है। और आप कह रहे हैं कि आपका नौजवान सियाना है और कौम के नौजवान जो है वो गुमराह है, उनको कुछ नहीं पता। मैं चैलेंज करता हूं कि बहुत सारे एमएनएस और एमपीएस के उम्मीदवार भी अपनी अपनी पार्टियों के मंशूर के बारे में कुछ नहीं जानते, उन्हें पता ही नहीं है। और बहुत सारे पाकिस्तान में ऐसे लोग हैं जो एक जमात भी नहीं पढ़े हुए, जो कभी स्कूल में नहीं गए, तो वो तो मंशूर पढ़ ही नहीं सकते। तो क्या ऐसे लाखों करोड़ों लोग जो हैं उनके वोट खत्म कर दिए जाएं क्योंकि ये मंशूर नहीं पढ़ सकते, चाहे उनकी उम्र 40 साल या 50 साल हो? तो ये जो बूमर्स है ना, जितने भी ये नौजवानों से जान छुड़ाना चाहते हैं, ये मैदान से भागने वाली बात है। जब मुकाबला ना करो तो मैदान से ही भाग जाओ। यानी जिसका मुकाबला आप नहीं कर सक रहे, आप कहिए इसके साथ खेलना ही नहीं हमने, इसको वैसे ही मैदान से बाहर निकाल दो। तो क्योंकि ये नौजवानों का मुकाबला नहीं कर पा रहे, उनके सवालों के जवाब नहीं दे पा रहे और उनके शऊर को फेस नहीं कर पा रहे, लिहाजा तरीकाकार ये निकाला है कि इनको ही बाहर निकाल दो, हम इनके बगैर मैच खेलेंगे। ये नौजवान आपको मैच खेलने ही नहीं देंगे, ये आपकी वोट दुर्गत बनाएंगे कि आपको लग पता जाएगा। अपने घर में झांकिए, 18 साल, 16 साल, 17 साल, 19 साल के बच्चों से बात कीजिए, वो आपको बताएंगे कि सियासी शऊर क्या होता है। यहां बरतानिया में ये नया कानून लेकर आ रहे हैं, रिफॉर्म्स लेकर आ रहे हैं कि हम 18 साल से वोटर की उम्र 16 साल करने जा रहे हैं क्योंकि नौजवानों में बहुत शऊर है। हम चाहते हैं कि नौजवान वोट डाले और वो हुकूमत बनाने में अपना रोल प्ले करे क्योंकि इनके अंदर बड़ी एनर्जी है। यानी मुझे हैरत होती है कि ये जर्नलिस्ट हैं, ये कैसी बातें कर रहे हैं। यानी इमरान खान को कह रहे हैं कि आप माफी मांगे और आपको माफी मांगनी चाहिए, उनको ये मशवरे भी दे रहे हैं कि कौम जो है ना वो एक और जुल्फिकार अली भुट्टो की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। सुहेल वड़ाच कहते हैं कि कैदी जी, जान है तो जहान है, पाकिस्तान भुट्टो जैसा सानिया दोबारा नहीं देखना चाहता। अब ये एक धमकी है, ये एक धमकी है जो आसिम मुनीर से मुलाकात के बाद सुहेल वड़ाच के जरिए से लगाई गई है। इससे पहले भी कुछ टाउट्स इस्तेमाल किए जाते रहे मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से जो धमकियां लगाने का काम करते थे। अब उन्होंने एक बेहतर टाउट हायर किया है जिसके जरिए वो धमकी लगवा रहे हैं। इमरान खान खुद कह चुके हैं और बार बार कह चुके हैं वो जेल में मरने को तरजीह देंगे किसी भी डील पर। मैं आसिम मुनीर के सामने नहीं झुकूंगा, मैं इस शख्स के सामने सर नहीं झुकाऊंगा, ये इमरान खान साहब बार बार कह चुके हैं। अब सुहेल वड़ाच साहब उन्हें धमकी लगा रहे हैं कि भुट्टो वाला हाल कर देंगे, यानी आपको कत्ल कर देंगे। अगर आपने जान बचानी है तो जान है तो जहान है। और उन्होंने कहा कि हम सानिया दोबारा नहीं देखना चाहते, ना ही आपके करोड़ों हामियों को मायूसी बेबसी में धकेलना चाहते हैं। माफी तलाफी से काम मुमकिन है तो ये फौरन करके जेल से बाहर निकलना ही अमलियत पसंदी है। डियर कैदी जी, आप बार बार कहा करते थे यू टर्न अच्छे होते हैं, एक यू टर्न मुल्की इस्तेहकाम के लिए भी ले लें, अगले इलेक्शन तक चुप का रोजा रख लें। लेकिन इमरान खान ने यू टर्न लिया IMF के पास जाने के मामले में, एक दो और मामलात में भी लिए। लेकिन वो जो यू टर्न इमरान खान साहब ने लिए वो उन्होंने कौम के लिए लिए थे उस वक्त और अपने मौक़िफ़ से पीछे हटे थे। लेकिन इमरान खान एक बात और भी कहता था जो सुहेल वड़ाच साहब भूल गए। इमरान खान ने कहा था कि मैं अपने मकसद तक पहुंचने के लिए यू टर्न ले सकता हूं लेकिन अपने मकसद पर यू टर्न नहीं ले सकता। अब इमरान खान ये कहते हैं कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से जो हकीकी आज़ादी है वो पाकिस्तानी कौम को दिलवानी है, ये उनका मकसद है। इस तक पहुंचने के लिए तो वो यू टर्न ले सकते हैं, लेकिन इस मकसद से क्या वो यू टर्न ले सकते हैं? होगा क्या अगर इमरान खान साहब माफी मांग लेते हैं? देखें, ये नवाज शरीफ की ख्वाहिश है। नवाज शरीफ को इस बात का पता है, उसकी बेटी को भी पता है
کہ اب وہ عمران خان جتنے مقبول کبھی نہیں ہو سکتے، نہ کبھی ماضی میں رہے، نہ آئندہ کبھی ہو سکتے ہیں۔ تو انہیں ایک بات کا آئیڈیا ہے کہ ہم تو وہاں نہیں پہنچ سکتے، اس کو نیچے کھینچو، عمران خان سے کوئی نہ کوئی معافی منگواؤ، کوئی ایک آدھا کاغذ کا ٹکڑا ہمارے پاس ہو، اس کو لے کر ہم دنیا کو بتائیں جناب ہم بھی ویسے ہی اتنے برے ہیں اور عمران خان بھی ویسے ہی ہے۔ اگر ہم بزدل ہیں تو عمران خان بھی دلیر نہیں ہے۔ اب یہ وہ ساری کہانیاں عوام کو سنانے کے لیے، اپنے آپ کو ریلیونٹ بنانے کے لیے عمران خان کو نیچے کھینچنا چاہتے ہیں۔ خود تو اوپر نہیں جا سکتے، لیکن انہوں نے حل یہ نکالا کہ عمران خان کو نیچے لے آئے۔ اگر عمران خان نے معافی مانگ لی تو یہ سچے دل سے معافی کیا ہوتی ہے؟ یعنی اس کا پیمانہ کیا ہے؟ آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر کو کیسے پتا چلے گا کہ یہ جو معافی مانگی ہے یہ سچے دل سے ہے یا نہیں ہے؟ اس کا کرائٹیریا کیا ہوگا؟ کہ باوضو ہو کر کوئی خاص طریقہ کار کر کے کوئی سچے دل سے خشوع و خضوع کے ساتھ وہ کیسے پتا چلے گا کہ یہ جو معافی مانگی گئی ہے یہ سچے دل سے معافی مانگی گئی ہے یا جھوٹے دل سے معافی مانگی گئی ہے؟ ایک تو یہ مجھے بہت عجیب لگتا ہے جو یہ بات کی جاتی ہے۔ دوسرا، اگر عمران خان صاحب اس معاملے میں اسٹیبلشمنٹ سے ہار جاتے ہیں فرض کریں تو کیا ہوگا یہ کہ اگلے کچھ عرصے تک کے لیے یا ہو سکتا ہے کہ لمبے عرصے تک کے لیے عوام کے اندر سے یہ خواہش یا امید دم توڑ جائے کہ جناب اسٹیبلشمنٹ کو شکست دی جا سکتی ہے، یا اسٹیبلشمنٹ سے جان چھڑائی جا سکتی ہے، یا اسٹیبلشمنٹ کے ظلم سے بچا جا سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے لوگوں میں یہ امید دم توڑ جائے اور اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو یہی چاہیے کہ پاکستان کی عوام یہ سوچنا بھی بند کر دے کہ کسی دن وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو اپنے تابع کر لیں گے۔ اب اس میں سہیل وڑائچ صاحب نے جو کالم لکھا وہ تو آپ کے سامنے، میں نے آپ کو بتا دیا کہ وہ مشورے دے رہے ہیں، ساتھ دھمکیاں بھی پہنچا رہے ہیں، لیکن یہ سہیل وڑائچ صاحب کا پرانا طریقہ کار ہے۔ یہ اسٹیبلشمنٹ کے آج کی داسی نہیں ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کی آج سے غلامی نہیں کر رہے، یہ بہت پرانے اسٹیبلشمنٹ کے مطیع ہیں، یہ بہت پرانے اسٹیبلشمنٹ کے چاہنے والے ہیں۔ یعنی ہمیں تو یہ کہتے ہیں نا لوگ کہ جنرل باجوہ سے فیض سے ہمارے اچھے تعلقات تھے، میں لعنت بھیجتا ہوں میں ساری زندگی کبھی فیض حمید کو ملا بھی نہیں، اور جنرل باجوہ سے جو ملاقات ہوئی اس کے اندر بھی اختلاف ہو گیا۔ یعنی میں نے جنرل باجوہ کو اس کے منہ پر کہا تھا کہ جنرل صاحب 70 سال آپ نے چورن بیچا قوم کو کہ کشمیر کو آزاد کروا لیں گے، اب آپ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ جا کر ہم قوم کو یہ بتائیں کہ جناب بھول جائیں کشمیر کو اور انڈیا کے ساتھ تعلقات نارملائز کریں، یہ نہیں ہونا۔ پھر میں نے انہیں کہا یہ جو آپ نے بنائی طریقے لبیک کے بارے میں میں نے کہا یہ لاہور سے لے کے پنڈی تک یہ جو آپ نے کھیل دیا ہے نا، یہ آپ کو کسی دن پتا چل جائے گا جو یہ آپ کے ساتھ کریں گے، اور آپ ہمیں چاہتے ہیں کہ ہم جا کے ان سے لڑیں تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کو یہ فیصلہ خود کرنا پڑے گا کہ آپ نے قوم کے ساتھ یہ کیا کیا۔ یہ چیزیں میں نے ان کے سامنے رکھی تھی۔ تو میری تو جنرل باجوہ سے جو ملاقات ہوئی، ایک دو ملاقاتیں، وہ بھی اسی طرح کی تھی، کوئی اچھی ملاقاتیں نہیں تھی، بدمزہ والی تھی۔ جنرل فیض سے میں ساری زندگی ملا ہی نہیں۔ اب آپ اندازہ کریں کہ سہیل وڑائچ صاحب جو خود کو ایک نیوٹرل صحافی کہتے ہیں، یہ ذرا جنرل باجوہ اور جنرل فیض کے بارے میں کیا کہتے تھے، ذرا یہ بھی آپ سن لیں۔ جب جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دی گئی تو سہیل وڑائچ صاحب نے لکھا کہ بالآخر پاکستان کی پائیدار ترقی کا راستہ ہموار ہو چکا ہے، کیونکہ تاریخ کے طالب علم اور ترقی کے خواہاں جنرل قمر جاوید باجوہ کو مزید 3 سال کے لیے آرمی چیف بنا دیا گیا ہے۔ اس فیصلے پر وزیر اعظم عمران خان امریکہ، یورپ اور دنیا بھر کے ممالک سے مبارکباد کے مستحق ہیں، کیونکہ اب پاکستان امن اور ترقی کی راہ پر ہی چلے گا۔ اندازہ کریں یہی سہیل وڑائچ ہیں جو جنرل باجوہ کی شان میں بھی قصیدے پڑھا کرتے تھے، اور ان کے بارے میں اور کیا کچھ کہا کرتے تھے۔ یعنی انہوں نے ذرا یہ جملے آپ سنیں، آپ کی جو ہے نا آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ تاریخ کا شعور رکھنے والے جنرل قمر جاوید باجوہ نہ افغانستان میں خانہ جنگی چاہتے ہیں اور نہ ہی بھارت کے ساتھ جنگ، سو دنیا بھر کے امن پسندوں کے لیے جنرل باجوہ کی تقرری ایک خوشخبری ہے۔ جب جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کی افواہیں گرم تھی تب ISI کے سربراہ جنرل فیض حمید نے عہدہ نہیں سنبھالا تھا، مگر جہاں 4 سینئر ترین جرنیلوں کے مستقبل پر سوالیہ نشان لگا ہے، وہیں جنرل فیض حمید جیسا آئرن مین جنرل باجوہ کی معاونت جاری رکھے گا، اور جنرل قمر جاوید باجوہ کی 3 سالہ مدت ملازمت میں توسیع کے بعد اگر وہ اگلے آرمی چیف کے لیے سب سے طاقتور امیدواروں کی دوڑ میں شامل ہو چکے ہیں، یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب فیض حمید جو ہے وہ اگلے آرمی چیف آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی تعریفیں کی طرح یہ بھی سنیں آپ۔ آگے وہ کہتے ہیں کہ جنرل فیض حمید 4 سینئر ترین جرنیلوں میں شامل ہوں گے، اور اگر انہیں بھی اسی طرح 6 سال یعنی 2028 تک بطور اگلے آرمی چیف آف دی سٹاف اپنی پالیسی تسلسل سے جاری رکھنے کا موقع ملتا ہے تو پاکستان بھی ملائیشیا، ہانگ کانگ اور چین کے ماڈل کی طرف فائدہ اٹھا کر
اور ترقی کر کے 12 سال گزار کر نئی منزلوں کی طرف گامزن ہو چکا ہوگا. یعنی یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان چائنا بن جائے گا, ملیشیا بن جائے گا, ہانگ کانگ بن جائے گا. اگر جنرل باجوہ نے یہ 3 سال نکال دیے, اس کے بعد جنرل فیض حمید کو آرمی چیف بنایا گیا اور اس نے بھی 6 سال نکال دیے, تو پاکستان ہانگ کانگ بن جائے گا, کمال کر دے گا پاکستان ترقی کا. پاکستان جو ہے وہ بہترین ماڈل پاکستان ترقی کا اپنا لے گا. یہ جو کل کہانی سنا رہے تھے جنرل عاصم منیر صاحب کی کہ ان کے پاس 10 سالہ منصوبہ ہے, 5 سالہ منصوبہ ہے. اب یہ کہہ رہے تھے کہ جنرل ایوب نے پائیدار ترقی, معاشی تسلسل اور سیاسی استحکام کا 10 سالہ ماڈل بنایا اور پھر اسے چلایا, ڈیم بنائے اور پاکستان کو ملیشیا اور جنوبی کوریا کی سطح پر لے جانے ہی والے تھے کہ عدم استحکام ہو گیا, سیاسی عدم استحکام ہو گیا. یہ شخص بہت پرانا جرنیلوں کا مطیع ہے, بہت پرانا جرنیلوں کے ساتھ خوشامد کرنے والا ہے. میں سہیل وڑائچ صاحب کے بارے میں یہ کہنا نہیں چاہتا تھا, لیکن جو بھی ڈکٹیٹر آتا ہے پرویز مشرف سے لے کر اب تک, سہیل وڑائچ صاحب نے دبا کے ان کی تعریفیں کی اور ان کی گیم اٹھائی ہے اور ان کے قصیدے پڑھے اور پھر وقت آنے پہ یہ انقلابی بھی بن جاتے ہیں. کالم میں 2 لائنیں شامل کر کے یہ انقلاب کے اندر اپنا نام بھی لکھوا لیتے ہیں. اس آدمی نے سب سے زیادہ پوری دنیا کا ٹریول کیا ہے اپنے صحافی ہونے کا فائدہ اٹھا کر. بہت ٹریول کیا ہے دنیا کا, موجہ ہی موجہ. کبھی ایک چھوٹی سی قربانی بھی انہوں نے نہیں دی, کبھی بھی. جمہوریت کی خاطر ہو جائے, صحافت کی خاطر ہو جائے, انسانیت کی خاطر ہو جائے, تو انہوں نے اپنی موج مستی میں زندگی گزاری ہے اور انہیں یہ لگتا ہے کہ موج مستی ہی زندگی ہے. یعنی عمران خان جو قربانی دے رہا ہے انہیں لگتا ہے کہ یہ تو بیوقوفی ہے. ہر وہ آدمی جو سہیل وڑائچ جیسی زندگی گزارے گا, ہر اس آدمی کو عمران خان جیسی زندگی گزارنے والا آدمی بیوقوف اور پاگل ہی لگے گا. وہ یہ کہے گا کہ یار قربانی دینے کی کیا ضرورت ہے, لائف انجوائے کرو, جاؤ ورلڈ ٹور کرو, فلاں جگہ پہ جاؤ, لوگ ٹکٹ دیں گے, آپ یہاں جاؤ, آپ وہاں جاؤ, آپ یہ انجوائے کرو, تو مزے کرو آپ دنیا بھر کی. اور کیا ضرورت ہے قربانی دینے کی, کیا ضرورت ہے مار کھانے کی, کیا ضرورت ہے ٹکر لینے کی. لیکن یہ لوگ تاریخ میں اپنا نام نہیں لکھ پاتے. آج سہیل وڑائچ صاحب کو لوگ اس لیے جانتے ہیں کہ وہ عمران خان کا تذکرہ کر رہے ہیں. سہیل وڑائچ لکھ دے کچھ اور کالم, کوئی پوچھے گا بھی نہیں, کوئی بات بھی نہیں کرے گا. تو ان کو اپنے آپ کو ریلیونٹ رکھنے کے لیے بھی انہی لوگوں کا نام استعمال کرنا پڑتا ہے جن لوگوں کو یہ اپنے سے بیوقوف سمجھتے ہیں. عمران خان تاریخ لکھ رہا ہے اور سہیل وڑائچ صاحب صرف عمران خان کا نام استعمال کر کے کالم لکھ رہے ہیں. جو سوالات آرمی چیف سے پوچھنے چاہیے تھے وہ تو پوچھے نہیں. پوچھنا چاہیے تھا کہ آپ نے 2024 کے انتخابات میں دھاندلی کیوں کروائی. پوچھنا چاہیے تھا کہ آپ نے جعلی فارم 47 جاری کیوں کروائے. پوچھنا چاہیے تھا کہ آپ نے پاکستان تحریک انصاف کا انتخابی نشان کیوں چھینا. پوچھنا چاہیے تھا کہ تحریک انصاف کے لوگوں کو, شاعروں کو, صحافیوں کو, باقی لوگوں کو جبری طور پہ لاپتہ کیوں کیا. پوچھنا چاہیے تھا کہ MNAs کو اغوا کیوں کیا گیا. پوچھنا چاہیے تھا کہ پارلیمنٹ کے اوپر اٹیک کیوں کیا گیا. یعنی وہ جو ساری چیزیں پوچھی جانی چاہیے تھی آرمی چیف سے کہ جناب ان کا جواب دیں جو آپ کے اوپر الزامات ہیں, بجائے وہ پوچھنے کے ان کے بہاف پہ آ کر دھمکیاں لگا رہے ہیں اور بتا رہے ہیں. اب الٹا کام ہو گیا. ہوا یہ ہے کہ سہیل وڑائچ سے جو کالم لکھوایا گیا اس نے عمران خان صاحب کو ایک کلین چٹ دی ہے. یعنی وہ کالم یہ بتا رہا ہے کہ عمران خان نے کوئی جرم نہیں کیا,